अस्सलाम वालेकुम किड्स, कैसे हैं आप लोग? जी, आपने सर्च किया कि हदीस क्या होती हैं? जी, हदीस वो हैं जो कि हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने काम किए और वो बातें जो हमें कहीं ज़िंदगी गुजारने के लिए वो हदीस कहलाती हैं। और हदीस की बहुत सारी किताबें हैं, लेकिन हमारे लिए मुस्नद 6 किताबें हैं जो कि सहा-सत्ता कहलाती हैं। ठीक है, आपको इन किताबों में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम कही गई बातें मिल जाएंगी। और पता है, हमारी आसानी के लिए कातबीन यानी हदीस लिखने वालों ने उसको बिल्कुल टॉपिक वाइज उनके असबाक के नामों के हिसाब से अरेंज कर रखा है। जैसे कि मुझे अगर मुश्किल होती है कि मैं मालूम करूं कि मैंने ज़कात कैसे देनी है ना, तो अटक जाते हैं कि किस माल पे, किस चीज़ों पे कितनी ज़कात है। तो हम अपनी हदीस की किताब को खोल के अपना बाब निकालेंगे ज़कात का, और उसमें फिर तमाम रसूल पाक की कही गई बातें, उनके दिए गए अहकामात हैं कि जिस तरह हमने ज़कात देनी है वो तमाम हिदायत उसमें दर्ज की हुई हैं यानी लिखी हुई हैं। और अगर मुझे कहीं मसला है कि मैं मालूम करूं कि गुस्ल के फ़राइज़ क्या हैं, गुस्ल की सुन्नतें क्या हैं और गुस्ल में क्या क्या अहकामात हैं, यानी किस हालत में किस तरह का गुस्ल किया जा सकता है, तो मुझे इसके लिए अपना बाब खोलना पड़ेगा हदीस की किताब में गुस्ल का। ठीक है ना, इस तरह चैप्टर को डिवाइड किया हुआ है हमारी आसानी के लिए। ये देखिए, आज हम करेंगे अपनी एक्सरसाइज जो कि 34 पेज और 35 पे है। इसमें भी छोटे छोटे सवालात हैं जो कि आपके लिए यहाँ लिखे गए हैं, आप इनको बआसानी कर लेंगे। ये देखिए, यहाँ पर एक छोटा सा आइकन है, समझिए। समझिए जी, समझिए कि बुखारी शरीफ हदीस की सबसे मशहूर किताब है। बुखारी शरीफ हदीस की सबसे मशहूर किताब है। इसमें बहुत सी अहादीस हैं। जी, हदीस की जमा अहादीस, हदीस की जमा है अहादीस हैं। ये किताब मुख्तलिफ अब्वाब यानी बाब की जमा, यानी आपका चैप्टर है, चैप्टर की जमा अब्वाब, बाब की जमा अब्वाब में तकसीम की गई है। यहाँ इन अब्वाब के कुछ नाम दिए जा रहे हैं। जी, हमारे पास यहाँ पर जो चैप्टर्स हैं, हमारे पास कुछ अब्वाब यानी बाब हैं, उनके नाम हैं जो उसमें जैसे कि गुस्ल, वज़ू, तोहफ़े, जुमे की नमाज, हज, रिज़्क, ज़कात। जी, इस तरह के मुख्तलिफ़ अब्वाब हैं जो कि हमें हदीस की किताबों में दिए हैं। हमें जहाँ कहीं मसला है, जहाँ कहीं हम ज़िंदगी में अपने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें मालूम करना चाहते हैं और उनकी तरह ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं, तो हम इन अब्वाब से कंसर्न करते हैं। ठीक है ना। अब देखिए, अब ये सवालात देखें कि आपको बुखारी शरीफ के किस बाब में, इन सवालात का जवाब मिलेगा। दुरुस्त बाब का नाम दी हुई खाली जगह में लिखिए। ठीक है, मैं यहाँ पर आपसे कुछ सवालात पूछ रही हूँ और आपके पास यहाँ पर ये देखिए 7 किस्म के बाब जो मैंने पढ़े, गुस्ल, वज़ू, तोहफ़े, जुमे की नमाज, हज, रिज़्क और ज़कात। ये 7 अब्वाब के नाम हैं। आपने इन्हीं नामों को अपनी दी गई खाली जगह पर
پر کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ لکھا ہے ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حج کے شروع میں یا آخر میں ایک بھیڑ قربان کی، جی۔ تو ہم اس سوال کا جواب کہاں تلاش کریں گے؟ جی میں تو اٹک گئی، اگر یہ کہ شروع میں کریں گے یا آخر میں کریں گے، مجھے کچھ نہیں سمجھ میں آ رہا، تو میں نے حدیث کی کتاب کو اٹھایا اور اس میں کون سا باب کھولا؟ حج کا۔ گڈ، ویری گڈ۔ تو ہم یہاں لکھیں گے حج، جی۔ اور یہ دیکھیے یہاں پر ہے جب ہم کھانا شروع کریں تو کیا کرنا چاہیے؟ کھانا شروع کریں تو کیا کرنا چاہیے؟ جی کیا کرنا چاہیے؟ الحمدللہ کہنا چاہیے یا بسم اللہ الرحمن الرحیم کہنا چاہیے؟ کیا کریں ہم؟ کس طریقے سے سٹارٹ کریں اپنا کھانا؟ تو ہم نے اس مقصد کے لیے بخاری شریف کھولا، تو کون سا باب کھولیں گے ہم؟ یہاں ہمارے پاس باب کے نام ہیں جس میں سے ہم کیا اٹھائیں گے؟ رزق، جی گڈ۔ تو یہ دیکھیے یہاں پر 35 پیج پر آپ کے پاس آئیکن ہے مشق، اور آپ کے پاس وہی سوالات جو کنٹینیو ہو رہے ہیں، آئیے ان کو دیکھتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں جمعے کی نماز سے پہلے کیا کرنے کا حکم دیا ہے؟ جی اب آپ بتائیں کہ کیا کرنے کا حکم دیا ہے؟ جمعے کے روز کیا کیا جاتا ہے؟ جی لازمی ہم سنت کے طور پر غسل ادا کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا؟ تو یہاں پر آپ کے پاس آنسر ہے غسل۔ یہ ہے اگر نیند آ جائے تو دوبارہ وضو کرنا پڑتا ہے۔ اگر نیند آ جائے تو دوبارہ وضو کرنا پڑتا ہے، ہاں کہ نہ؟ جی ہاں۔ اچھا جی، یہاں لکھا ہے کون بہتر ہے، جو زکوٰۃ دے رہا ہے یا جو زکوٰۃ لے رہا ہے؟ جی دینے والا بہتر ہے یا لینے والا؟ دینے والا، جی۔ تو آپ یہاں لکھیں گے جو زکوٰۃ دے رہا ہے۔ یہ لکھا ہے ہمیں کیسے نہانا چاہیے؟ جی ہمیں کیسے نہانا چاہیے، یعنی ہم یہاں پر جس باب کو کنسرن کریں گے احادیث کی کتاب سے، وہ ہوگا ہمارا غسل کا۔ یہاں پر ہے اگر آپ کے پاس صرف 2 آدمیوں کا کھانا ہو تو کل کتنے آدمی مل کر کھا سکتے ہیں؟ تو کتنے لوگ مل کے کھا سکتے ہیں اگر آپ کے پاس صرف 2 آدمیوں کا کھانا ہے؟ جی حدیث کے مطابق کیا ہے؟ جی 1 آدمی کا کھانا 2 آدمیوں کے لیے اور 2 آدمیوں کا کھانا 4 آدمیوں کے لیے کافی ہوتا ہے۔ تو آپ یہاں پر لکھیں گے 3 یا پھر 4، ٹھیک ہے؟ یہ ہمارے پاس ایکسرسائز کمپلیٹ ہوئی۔ آپ اس کو اپنی کاپی پہ بھی نوٹ کریں گے، اپنے ٹیچر کو سینڈ کریں گے، آپ کے ٹیچر آپ کا ویٹ کر رہی ہوتی ہیں۔ آپ نے حدیث کی کتاب بھی کھولنا ہے، اور کسی مسئلے میں جیسے کہ آپ کہیں قرآن شریف پڑھنے میں کوئی مشکل ہے یا پھر کوئی نماز ادا کرنے میں آپ کو سمجھ میں نہیں آ رہا کہ اس نماز کو پڑھنے کا حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا طریقہ بتایا ہے، تو آپ احادیث کی کتاب کو کھولیں گے اور پڑھنے کی کوشش کریں گے، اور نہیں تو اپنی بڑوں سے پوچھیں گے، مدر سے پوچھیں گے یا پھر فادر سے پوچھیں گے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بارے میں
کیا کہا ہے، کیونکہ ہمارے پوچھنے سے اگر ان کو نہیں معلوم ہوگا تو وہ بھی حدیث کو پڑھیں گے اور ان کی بھی معلومات میں اضافہ ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے بچوں، ملیں گے اگلی کلاس میں۔ اللہ حافظ۔